बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, टिकटॉक आईडी देख रहे हैं। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि पीटीआई का जो वो चल रहा था, धरना बरना, पहिए जाम हड़ताल कराची में फ्लॉप हो गई है, लेकिन मुल्क भर में तकरीबन कामयाब हो गई। अब इनके कराची के अंदर कामयाबी दिखाने के चक्कर में क्या कर रहे हैं कि जो जो मार्केट्स बंद होती हैं, संडे को अमूमन कराची बंद होता है, ठीक है, उधर वो ले जाके दिखा रहे हैं, भाई ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो। अबे भाई वो तारिक मतीन साहब ने वो दिखा दिए जाके, भाई ये देखें, ये परी मॉल है, ये हैदरी है, वो मोबाइल वो मोटरसाइकिल की जो मार्केट है वो लगी हुई है। दीगर बहुत सारी वीडियोज आ रही हैं, मैं हर एक की वीडियो कोई भी यहाँ पर नहीं लगा रहा, लेकिन एक चीज़ बता दूँ, देखें, इमरान खान बाहर नहीं आ रहा है, उसके ऊपर बात करूंगा। अल्ताफ़ साहब की भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, उसके ऊपर बात करूंगा, आप लोग देखिएगा ज़रूर और अपनी राय से आगाज़ ज़रूर कीजिएगा, जैसे आप लोग हमेशा तमीज़ के दायरे में करते हैं, वैसे ही जैसे पिछले चैनल्स पे करते थे। आप सुने, गौर से सुने। देखें, इमरान खान के बाहर ना आने की वजह जो है ना, वो शेर अफजल मरवत साहब ने कहा था कि अलीमा खान और मतलब ये तीनों बहनें और बुशरा बीबी, ये लोग क्यों इन्होंने आपस में जो है ना वो ग्रुप बंदी की हुई है, वो मेरा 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 वो इमरान खान भुगत रहा है। अब इमरान खान अगर कहीं से सही भी होता, जो कि नहीं है, लेकिन अगर होता तो उसको बाहर लाने में मतलब ना आने में कामयाबी जो है कि बाहर नहीं आ जाए, किसी तरीके से आएगा तो फिर दाल रोटी ख़त्म हो जाएगी सबकी ना। उसमें इन तीनों बहनों का और वो जो बेगम साहिबा हैं उनकी, इन लोगों का बहुत बड़ा हाथ है, फिर इनके जो चेले चाटे हैं इन लोगों का। क्यों? क्योंकि शेर अफजल मरवत ने कहा कि भाई अगर मेरे साथ देते तो मैं 2024 में इसको इमरान को रिहा करा लेता, और लिटरली करा लेते, ठीक है। लेकिन मसला क्या बन रहा है, ये लोगों को इंटरेस्ट नहीं है। अब आप कहेंगे कि यार वो तो धरने में बैठी हैं, उनके ऊपर पानी की पिचकारियों से जो है वो हमला हुआ और वो गिरी और ये हो गया वो हो गया। और भाई जब नाम और शोहरत और दौलत मनटाल मिल रहा होता है ना, सब लोग जो है वो किसी भी हद तक गिर जाते हैं, ठीक है। मैं खुद जाहिर है, हमें विक्टिम है हम इस चीज़ के, हमें पता है कि सगे बिगड़ जाते हैं जब पैसा आ जाता है, थोड़ी सी ताकत आ जाती है तो अपने ही जो है मुंह मोड़ लेते हैं और भूल जाते हैं अपनी औकात। तो फिर भाई ये तो जाहिर है कि इमरान की बहनें एक लीडर की बहनें हैं, ठीक है। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट। आज तक जो है ना हमारे यहाँ माहौल ख़राब है, बलूचिस्तान तरक्की नहीं कर रहा, सिंध तरक्की नहीं कर रहा, हम लोग इसी चीज़ पे वो होते हैं। अयाज़ लतीफ़ पलीजो साहब ने जो ये एक बात की है ना, मुझे बड़ी अच्छी लगी कि सिंध के जो मतलब उर्दू स्पीकिंग है, अपने आप को उर्दू स्पीकिंग सिंधी कहें, तो हम उनको उनके हुकूक दिलाएंगे। अयाज़ लतीफ़ पलीजो साहब बहुत ज़बरदस्त, यार सलूट है, ठीक है। अगर मैं लेफ्टी हूँ तो लेफ्ट हैंड से सलूट कर रहा हूँ, माइंड नहीं कीजिएगा। लेकिन सर एक छोटी सी अर्ज़ है, आप पढ़े लिखे आदमी हैं माशाल्लाह से, जो सिंध के अंदर हालात चल रहे हैं, हमारे सिंधी भाई बहनें उनके हकूक़ मारे जा रहे हैं, शादी हो रही है वो उठा के दुल्हन किसी की जो है वडेरा आके उठा के ले जाता है, ठीक है। और अभी भी मुझे कारोकारी की हम लोग खबरें देख रहे होते, कारोकारी हो गया, बनी हो गया, और कुरान पाक से शादी करा दी जाती हैं। आज भी सिंध के अंदर बैकवर्ड चल रहा है, 10,000 ईयर्स पहले की जो रिवायत है, मतलब मैं ऐसे ही बता रहा हूँ, 10,000 नहीं कम की, लेकिन है, सही है। आप कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ने सिंध को पूरा बंजर कर दिया, सिंध के लोग रो रहे पीट रहे, और पुलिस रिश्वत लेती है, आपको पता है, वहाँ पर वकील जो है वो जज वकील और अदालती सिस्टम हमारा जो है वो नाकाम हुआ है, ठीक है। तो आप खुद वहाँ के जो है वो पीपल्स पार्टी की जो हट धर्मियाँ हैं या उनकी जो वडेरा शाही है उससे तंग आके आप लोग जो है वो सूबे को अलग मुल्क बनाने के चक्कर में कि सिंध अलग सूबा बन जाए और मुल्क बन जाए, या भारत के साथ मिलाने की कुछ सिंध के अंदर से लोग बातें भी कर रहे हैं। तो सर सॉरी, बुरा नहीं मानिएगा सर, आप अपने लोगों को नहीं हुकूक दिला पा रहे, हम आपके आसरे पे नहीं मर सकते, ठीक है। पीपल्स पार्टी के आसरे पे नहीं है, लेकिन आपके आसरे पे भी नहीं मरेंगे। इसका एक अच्छा सा जवाब हो जाए ना, क्योंकि पढ़े लिखा आदमी हैं आप, तो मैंने रिक्वेस्ट की अगर कोई ये बात पहुंचा देता है अयाज़ लतीफ़ पलीजो साहब तक, तो वो इसका बेहतरीन वही जवाब देंगे। कोई वो जो होते हैं ना, जो इतनी इतनी सी बातें सुन के कोई भी जवाब देने खड़ा होता है, वो नहीं चाहिए। मैं पढ़े लिखे आदमी से बात कर रहा हूँ, वो ज़ाहिर है एक डॉक्टर बाबू हैं, तो डॉक्टर बाबू इस मरीज़ के दिमाग का इलाज कर दीजिए आप, ठीक है। अच्छा, अब सिंध तरक्की नहीं कर रहा, बलूचिस्तान तरक्की नहीं कर रहा, क्यों? देखें, माफ़ कीजिएगा, बलूचिस्तान में सोना, चांदी, ग्रेनाइट और यूरेनियम, तेल, गैस, ये ज़खायर मौजूद हैं।
دنیا کا بہترین جو ماربل ہے اس کے ذخائر موجود ہیں، کوئلے کے ذخائر موجود ہیں، سندھ کے اندر بھی ایسا ہی ہے۔ اچھا بلوچستان میں زمرد، مرجان وغیرہ کے بھی مطلب جو قیمتی نادر نایاب پتھر ہیں وہ بھی موجود ہیں۔ سندھ کے اندر جو ہے وہ شاید یہ قیمتی پتھر نہیں ہے لیکن تقریباً برابر ہے۔ تو یہاں دونوں طرف جو ہے نا وہ حکمرانی صحیح نہیں ہوئی، جو ایک گورننس ہوتی ہے نظر آنی چاہیے کہ ان کو، یہ تو وہ صوبے ہیں کہ جو پورے پاکستان نہیں بلکہ پاکستان کے جو ہر بندہ جیسے سمجھ لیں، اگر اس کو صحیح یوٹیلائز کیا گیا نا تو آپ لگزمبرگ کو پیچھے چھوڑ دیں گے، یہ اتنا امیر، موروکو کو پیچھے چھوڑ دیں گے، آپ اتنا امیر ترین ملک بن جائے گا۔ آپ دیکھیں سر، خود بتائیں نا، آپ لوگ سیاست دان ہمارے، وہاں سے گیس نکل رہی ہے بلوچستان سے، بلوچی لکڑی جلا جلا کے چولہے جو ہے وہ پھونک رہے ہیں، ایسا تو نہیں کریں نا۔ سندھ کے اندر سے گیس نکل رہی ہے، سندھ کے لوگ جو ہے وہ آج تک وہاں پر یا وہاں بھی وہی حالات ہیں، تعلیم نہ ادھر ہے نہ ادھر ہے، تو سر یہ لوگ پھر بغاوت نہیں کریں گے تو اور کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر ہمارے فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب، چیف آف ڈیفینس فورسز، ضرور اس کے اوپر کوئی نہ کوئی کام کریں کہ صرف پنجاب پاکستان نہیں ہے بلکہ یہ تینوں صوبے پاکستان کا حصہ ہے۔ ٹھیک ہے، کے پی کے میں تو دیکھیں، کے پی کے میں اے این پی آ گئی، جمعیت علماء اسلام آ گئی، اور اب یہ عمران خان کا جو وہاں پر چل رہا ہے سارا دور، تو انہوں نے تو کچھ کرنا ہی نہیں ہے۔ تعلیم دیں، شعور دیں، ادب آداب کیا ہوتا ہے، رکھ رکھاؤ کیا ہوتا ہے، پٹھانوں کی پوری جو ثقافت ہے وہ ملیا میٹ ہو گئی ہے، وہ ثقافت نہیں نظر آ رہی ہے۔ وہی پٹھان کراچی میں آتا ہے تو ان میں ذرا ذرا سا جو ہے وہ پرانی ثقافت جاگ جاتی ہے، لیکن عموماً جو ہے وہ ہمارے بھائی بہت زیادہ سیدھے ہیں، بہت زیادہ سیدھے ہیں، لیکن لڑائی جھگڑے کے اندر ان کا فوراً دماغ چلتا ہے، کیا اس نے ہمارے کو تنگ کیا، میں اس کا انشاءاللہ کھوپڑی ضرور توڑے گا، ابھی بتائے گا بغیرت کو۔ ٹھیک ہے، یہ چیز ہے۔ ہمارے میرے بہت جگری دوست اب کراچی چھوڑ کے یہاں کے حالات سے تنگ آ کے جو وہ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں نہیں بھائی ہم کے پی کے نہیں جا رہے، وہاں پر تو یہ حالات چل رہے ہیں، جنگ چل رہی ہے، تو بہترین طریقہ ہے اسلام آباد، وہ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں۔ سندھ کے کتنے لوگ ہیں وہ کراچی اٹھ کے آ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، کسی کو کوئی، میرے ملک میں سب کو ایک ہی جو ہے نا ایک جیسا سلوک ہونا چاہیے۔ کراچی کا بندہ سندھ کے کسی بھی شہر میں جا کے رہ لے، بلوچستان میں، کے پی کے میں، پنجاب میں، کشمیر میں، بلوچستان میں، اور وہ لوگ جس طریقے سے اٹھ کے یہاں کراچی آ جاتے ہیں یا لاہور اسلام آباد چلے جاتے ہیں، مری چلے جاتے ہیں، اسی طریقے سے پورے ملک کے اندر سے لسانیت کو، فرقہ واریت کو ختم ہونا چاہیے۔ یہ کام کون کر سکتا ہے؟ یہ کام کے لیے دبنگ آدمی ایک چاہیے، جس کا بیان تھا کہ یہ ملک کسی سندھی، مہاجر، پٹھان، پنجابی نے نہیں بنایا، کسی بلوچی نے نہیں بنایا، یہ ہم سب نے مل کے بنایا تھا، کسی ایک مذہب کے ملا کے، ایک فرقے کے ملا نے نہیں بنایا تھا، ہم سب نے مل کے بنایا تھا، اور ہم سب اس کو لے کے چلیں گے۔ الطاف حسین صاحب کی وہ تقریر یاد ہے نا آپ لوگوں کو؟ آج تک کوئی سیاست دان کو اٹھ کے یہ بات نہیں کرتا ہے، جب کوئی واقعہ ہوتا ہے تب وہ بات نکلتی ہے، وہ بھی تھوڑی دیر کے لیے۔ لیکن آپ الطاف حسین کی تقاریر اٹھا کے دیکھیے، وہ بندہ ہر وقت یہ بات کرتا رہا، بھائی یہ جو ہے نا ان فسادات میں نہیں پڑھو، نہیں پڑھو، نہیں پڑھو، نہیں پڑھو، سمجھ میں نہیں آتا، نہیں بھائی ہم تو یہی کریں گے۔ ٹھیک ہے، آج اس کا خمیازہ بھگت رہے کون؟ اگر ہمارے بڑے جو تھے، ہمارے تو بڑے اللہ کا شکر ہے صحیح تھے، لیکن اس ملک کے بڑے اگر سدھرے ہوئے ہوتے تو آج یہ جنریشن ایکس اور زی جو ہے وہ سدھری ہوئی ہوتی، آپس میں یہ معاملات نہیں ہوتے۔ ہم لوگوں میں آپس میں پیار، محبت، بھائی چارہ اس وقت ہوتا ہے جب ایک غیر مذہب کا، غیر فرقے کا لڑکا ہو اور غیر زبان کی، اور وہ جو ہے وہ کسی غیر مذہب، غیر فرقے، غیر زبان کی لڑکی جو پٹا لے نا، تو وہاں پر پیار محبت ہوتا ہے، اس کے علاوہ آپس میں بھائیوں میں بھائی چارہ نہیں نظر آئے گا، بہنوں میں بہن چارہ نظر نہیں آئے گا۔ بہن چارہ، بہرحال جو بھی، جب بھائیوں کو چارہ پڑتا ہے تو بہنوں کو بھی چارہ پڑنا چاہیے، ضروری ہے۔ شمالی علاقہ جات میں برف باری ہو رہی ہے، یہ دیکھ لیں۔ تو بھائی یہ ہے معاملات۔ ملک کی ترقی کے لیے ایک ایسا لیڈر چاہیے جو ہر ایک کو اتنا ہی سپورٹ کرے جتنا وہ اپنے کسی چہیتے کو سپورٹ کرے، اور اس کا نام الطاف حسین ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو میں سب سندھی، سرائکی، پنجابی، مہاجر، بلوچی، پٹھان اور میمن، بنگالی، سب کو، جتنے جو ہے جہاں جا کے گلگتی بلتی، ہزارہ بل، سب کو کہتا ہوں بھائی ایک رہیے، نیک رہیے۔ ہم بکھرے میں اس لیے پھٹ رہے ہیں، ملاؤں کے چکروں میں نہیں پڑے، ملاؤں نے اور سیاست دانوں نے ہمارا کچھ نہیں بھلا کرنا، یہ لڑواتے تھے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، یہ زندہ ہے، ہم لوگ مر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں بات سمجھ میں آئے گی۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، جی مہاجر۔